वेलकम बैक। हम अभी लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब से बात कर रहे थे ऑन पाकिस्तानी स्टूडेंट। अच्छा, आप मुझे सिर्फ ये बताएं कि अगर जनरल मुशर्रफ के खिलाफ ब्रिटिश क्रिमिनल एक्ट 2001 के तहत मुकदमा होता है तो जो बाकी हमारे लीडर्स हैं, चाहे वो शौकत अजीज साहब हों या कोई बलोच नेशनलिस्ट हों या जो भी हों, तो उनको भी इफेक्ट होगा, वो उनके अगेंस्ट भी फिर केसेस हो सकेंगे? देखें जी, कोई भी आदमी अगर किसी के बारे में कंप्लेन करना चाहता है, क्रिमिनल केस हो, उसके पास एविडेंस हो, एक तो ये है कि उन्होंने एक्चुअल कोई सफ़र किया हो, टॉर्चर वगैरह और दूसरी चीज़ें, और या ह्यूमन राइट अब्यूज़, और दूसरी तरफ आपके पास एविडेंस हो कि ये आदमी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली लिंक्ड है। ये जो ऑप्शंस हैं, चाहे ब्रिटिश कोर्ट्स के अंदर या यूरोपियन कोर्ट्स के अंदर, वो हमारे पास मौजूद हैं। आपने कहा कि ब्रिटिश गवर्नमेंट एंड अमेरिकन तो इत्तेहादी हैं अगेंस्ट दिस वॉर अगेंस्ट टेरर, तो अभी जो हमारे हालात हैं इसमें हमें इकोनॉमिक एड कोई नहीं दे रहा। व्हाई डू यू थिंक? मुझे पता है कि यूरोपियन यूनियन ने इतनी हेल्प नहीं की जितने उनको करनी चाहिए। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने तकरीबन 500 मिलियन पाउंड जो है वो 3 साल के लिए कमिटमेंट की हुई है पाकिस्तान के साथ। मैंने गवर्नमेंट मिनिस्टर्स से पूछा था कि क्या बात है कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो आर्मर्ड व्हीकल पाकिस्तान आर्मी को क्यों नहीं देती, ताकि वो जो तारीक तालिबान और जो अलकायदा के लोग हैं जिनके पास बेटर इक्विपमेंट है, उनके पास इतनी फंडिंग और प्रॉपर फाइनेंसिंग है, कुछ एविडेंस दें ना जी, ताकि हम वेस्ट में बात करें। हाँ, तो आप प्राइम मिनिस्टर साहब को जो मिलेंगे या मिले, आपकी मुलाकात तो हुई थी, लेकिन आपने बात क्यों नहीं की उनसे? वो जो शर्म अल शेख में एविडेंस दे के आए हैं, वो आपकी हुकूमत को भी आपका चैनल, आप इतनी इन्वेस्टिगेटिव क्वेश्चंस कर रही हैं, आपके पास कोई एविडेंस हो आप गवर्नमेंट से पूछें, मैं भी उनसे पूछूं। इंडियन गवर्नमेंट जो है उन्होंने एक सो कॉल्ड पाकिस्तानी जो मुंबई के टेररिस्ट अटैक में शामिल था, उसका एविडेंस न सिर्फ पाकिस्तान गवर्नमेंट को दिया बहरहाल पूरी दुनिया की मीडिया को दिया, और उन्होंने जो एलिज्ड वॉइस थी उनकी रिकॉर्डिंग वो भी पूरी दुनिया के चैनल्स को दी। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी ये दुनिया के सामने लानी चाहिए ताकि हमें भी पता चले, ताकि हम वहाँ पे क्वेश्चनिंग कर सकें। आप एक कश्मीरी हैं और आपने कश्मीर कॉज में हमेशा बिलीव किया और उसके लिए बहुत स्ट्रगल किया है। आप कश्मीर की सलूशन को कैसे देखते हैं? एक ही सोल्यूशन है, वो ये है कि हिंदुस्तान वो हमारी जो लैंड है उसको छोड़ दे और यूनाइटेड नेशंस वहाँ पे एक फ्री एंड इम्पार्शियल प्लेबसाइट कराई जो यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशंस के तहत है, जो इम्पार्शियल हो, जो सारी ऑप्शंस इंक्लूड करे। चाहे मेरे ख्याल में हमारे साथ लाइन पे मौजूद है हसन अस्करी साहब। अस्सलाम वालेकुम हसन अस्करी साहब। वालेकुम सलाम जी, हम इस वक्त बात कर रहे हैं जी लॉर्ड नज़ीर अहमद के साथ, वो हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं और हम ब्रिटिश इंटरफेरेंस इन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे बात कर रहे थे और अभी हम कश्मीर इशू पे बात कर रहे हैं। तो मैंने लॉर्ड नज़ीर साहब से सवाल किया था और अब मैं आपसे ये करूँगी कि आप क्या समझते हैं कि कश्मीर इशू का फाइनल सोल्यूशन क्या होना चाहिए? देखिए, कश्मीर के मसले का फौरी तौर पर तो हमें कोई हल दस्तयाब नहीं है। एक हल वो है जो आइडियल हल है, जो ओरिजिनल हल है कि वह अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इसका फ़ैसला हो और जो है प्लेबिसाइट कश्मीर में हो, जिसमें कश्मीरी ख़ुद फ़ैसला करें कि उन्होंने क्या करना है। लेकिन ये वो सोल्यूशन है जिसे हम आइडियल सोल्यूशन कहेंगे, बेस्ट सोल्यूशन कहेंगे। लेकिन मौजूदा बैनुल-अक़वामी, रीजनल और बायलैटरल रिलेशंस इंडिया पाकिस्तान के ऐसे हैं कि इस किस्म के हल के अमल पर होने के इम्कानात जो हैं वो इस वक्त बराए नाम हैं, और जो हल होगा वो उसी हवाले से होगा जो गुफ्तगू आज से चंद साल पहले पाकिस्तान और भारत के दरमियान शुरू हुई थी कि इस आइडियल सोल्यूशन को एक तरफ रखते हुए वो कोशिश करेंगे कोई काबिल कबूल हल निकालें, और काबिल कबूल हल के हवाले से बहुत से इनके सामने जो हैं तरीके पड़े हैं जिन पे उन्होंने गौर किया है, लेकिन अब ये सिलसिला पाकिस्तान भारत के ताल्लुकात ख़राब होने की वजह से रुक गया है। तो मेरा जवाब यही है कि जो यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन हैं उनके इम्प्लीमेंटेशन के अमली तौर पर इम्कानात नहीं हैं, किसी काबिल कबूल हल की तलाश हमें करनी चाहिए।
اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ پچھلے حکومت کی جنرل مشرف کی جو پالیسیز تھی ٹورڈز کشمیر، اس کے ساتھ آپ ڈس ایگری کرتے ہیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ اگر آپ مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو جو جنرل مشرف کے دور میں معاملات شروع ہوئے تھے اس کو آگے بڑھانا پڑے گا. وہ ایک آئیڈیل سلوشن تو نہیں ہے لیکن ایک پریکٹیکل اور پریگمیٹک سلوشن ہے، کیونکہ آئیڈیل سلوشن کے امکانات مجھے اس وقت بڑے کم بلکہ ناممکن نظر آتے ہیں. میں عسکری صاحب کے ساتھ اختلاف کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی نیگوشیشنز میں جانے سے پہلے آپ نے اپنی جتنی بیس ہے یونائٹڈ نیشنز ریزولوشن سے آپ ہٹ گئے ہیں، لیکن انڈیا جو ہے وہ 1 انچ بھی اپنی پوزیشن سے بچ نہیں ہوا. وہ ہمیشہ سے یہ کہتا رہا ہے کہ کشمیر جو ہے وہ اٹو ٹنگ ہے ہندوستان کا. پاکستان میں یہ اپیزمنٹ کی پالیسی کہاں سے آ گئی؟ عسکری صاحب what do you have to say to this؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو آفیشل پالیسیز ہیں انڈیا کی اور پاکستان کی کشمیر پہ وہ چینج نہیں ہوئی ہے. پاکستان کی آفیشل پالیسی اب بھی یہی ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کا ریزولوشن، اور انڈیا کی آفیشل پالیسی یہی ہے اٹوٹ انگ والی جو انہوں نے کہا. لیکن دونوں ملکوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس پہ اصرار کیے بغیر دوسرے آپشنز پہ غور کریں گے. جہاں پاکستان کی پالیسی میں تبدیلی آئی ہے، بھارت کی پالیسی میں بھی نیگوسیشن کے پوائنٹ آف ویو سے تبدیلی آئی ہے. اب منموہن سنگھ یہ کہہ رہے ہیں کہ بارڈرز چینج نہیں ہو سکتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا اس بات کے لیے تیار ہے کہ جو علاقہ پاکستان کے قبضے میں ہے اس پہ وہ کلیم نہیں کرے گا. ماضی میں انڈیا کشمیر کے مسئلے کو اس طرح ڈیفائن کرتا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ یہ ہے کہ جن علاقوں پر پاکستان نے قبضہ کر لیا ہے وہ علاقے پاکستان چھوڑ دے، کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا. دونوں طرف عسکری صاحب آپ تو اس طرح بات کر رہے ہیں کہ جس طرح یہ مٹھائی ہے وہ آدھی بانٹ لیں گے، وہ آدھی رکھ لیں گے اور پاکستان جو ہے وہ آدھی رکھ لے گا. مجھے اس بات پہ بڑا افسوس ہوتا ہے، آپ اتنے انٹیلیجنٹ اینالسٹ ہیں کہ اگر پاکستان کی ایک پالیسی جس پہ آپ بات کر رہے ہیں کہ افیشل پالیسی ہے، ہیڈ آف اسٹیٹ بار بار کہتا ہے کہ وہ ریزولوشن پرانے ہو گئے ہیں، فورن منسٹر قصوری کہتا ہے کہ وہ پرانے ہو گئے ہیں، اور ساری جو یہاں کی جنٹری ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کوئی بھی ریزولوشن ماننے کے لیے تیار ہیں. تو آپ کی پوزیشن کہاں ہے پھر وہ جو افیشل پوزیشن ہے؟ دیکھیے جو آفیشل پوزیشن ہوتی ہے اس کو سائڈ پہ رکھ کے دونوں نیگوسیشنز جو ہیں وہ کر سکتے ہیں. ڈیفرنٹ آپشنز پہ غور ہو رہا ہے اور اس میں کوئی ایسی عجیب اور پریشانی کی بات نہیں ہے. جہاں تک حل کا تعلق ہے وہ حل جو ہے دونوں ایگری کریں گے. مجھے پتہ نہیں کہ آپ کسی نیگوشیشن مجھے پتہ نہیں آپ کسی انٹرنیشنل نیگوشیشن میں بیٹھے ہیں یا کسی نیشنل میں ٹریڈ یونین میں انوالو تھا. تو جب بھی آپ کسی نیگوشیشنز میں جاتے ہیں تو آپ ہارڈ لائنز میں جاتے ہیں، بعد میں آپ امپروو کرتے ہیں. یہاں پہ پاکستان کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ کمزور پوزیشن میں جانا چاہتے ہیں جب ہندوستان کی سٹرونگ پوزیشن ہے، اور پھر آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ بڑی بات ہے کہ اگر ہم مسئلہ کشمیر کو حل کر لیں. یہ تو ریزولوشن نہ ہوا. پاکستان نے ویسے ہمیشہ ایسے they've always taken a soft stand on everything، اور ان کی بہت apologetic پالیسی ہے towards انڈیا. باتوں کا سلسلہ ہم کنٹینیوڈ رکھیں گے لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.